अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम एक नई सूरत हाल और एक नई जो सलाबी सूरत हाल उस हवाले से हमने आज ये प्रोग्राम की शुरुआत की है। इसमें आज हमारे साथ तजिया कार के तौर पर मोहम्मद अमजद साहब हैं। दूसरा हमारे साथ जो मेहमान दोस्त है हमारे वो है फैसल जमील साहब, जो एक बहुत ही मायानाज और एक बहुत ही तजिया कार है, जिन्होंने मुख्तलिफ अदारों में, मुख्तलिफ चैनल्स में, मुख्तलिफ अखबारात में अपने तजियों के हवाले से बहुत मरूफ है। तो आए इनसे सवाल करते हैं कि जनूबी पंजाब में सबसे पहले बहावन दरिया सतलुज में जो सैलाब की इस वक्त सिचुएशन है, इंडिया जो हमारा अज़ली दुश्मन है, जो बार बार हमसे मार खाकर फिर आगे की तरफ सर करता है कि ताकि पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज इसके सर पर ज़्यादा से ज़्यादा जूतियाँ मारे, क्योंकि ये जूतियों के लायक है। ये हमारा वो अज़ली दुश्मन है जो हमें कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पे नुकसान, चाहे वो सफारती महाज है, चाहे वो पानी का मसला है, चाहे वो किसी भी जगह कोई ऐसी चीज़ है, ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की ताड़ में छुप के वार करता रहता है। ये एक बुज़दिल दुश्मन है और हम बतौर एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से हम इन लोगों से कभी भी नहीं डरेंगे। इस मुल्क से डरपोक हिंदू से, इस हिंदुता से, जिनका एक ही है कि वो अपने अलावा किसी को पसंद नहीं करते, किसी और मजहब को अच्छा नहीं पसंद करते, हम इनका डट कर मुकाबला करेंगे और किसी भी महाज पर हम इनसे डट करेंगे। और आए इसी हवाले से हम अपने मेहमानों से सवाल करेंगे। सबसे पहले मैं चौधरी फैसल जमील साहब से मैं कहूँगा कि चौधरी साहब, जो दरिया सतलुज में इंडिया ने जो पानी छोड़ा है उस वाले से क्या नुकसान हुए हैं, उस पर थोड़ा ये पानी किस किस इलाके में कहाँ पर अभी तक पहुंचा, और ये इस दरिया की जो इसमें सेंटर है वो इस पानी को इसको संभाल लेगा या सैलाबी रेला जो जिसमें थोड़ा कई जगह बंद टूटे हैं नुकसान है। जी चौधरी साहब बताइएगा। शुक्रिया जॉर्ज साहब, आपने टाइम दिया बात करने का। असल ये जो हमारे इलाके में जो दरिया है वो है दरिया सतलुज, जो हेड गंडा सिंह से निकलता है और पाकिस्तान के हदूद में होता हुआ हेड सुलेमानपुर से क्रॉस करता हुआ फिर जो है आरफ वाला तहसील आरफ वाला ज़िला बहावलनगर से होता हुआ हासलपुर और डिवीजन बहावलपुर से होता हुआ ये हेड पंजन पे जाके जो है शामिल हो जाता है दरिया सिंध में। तो इसमें ये है कि अब जो पानी इंडिया ने छोड़ा हुआ है, आज की रिपोर्ट के मुताबिक जो मेरे पास रिकॉर्ड है उसके मुताबिक जो है 83,000 क्यूसेक जो है वो हेड गंडा सिंह से चल रहा है पाकिस्तान की तरफ। और अगर बात करें उससे आगे हेड सुलेमानपुर पे आए तो वहाँ पे जो अप स्ट्रीम है वो तकरीबन 66,000 क्यूसेक है और जो डाउन स्ट्रीम है वो है तकरीबन कोई 55,000 क्यूसेक। तो इससे होता हुआ जब ये हेड इस्लाम की तरफ जा रहा है तो वहाँ से ये तकरीबन 41,000 क्यूसेक से पानी आगे की तरफ जा रहा है। तो वक्ती तौर पे तो जो है इंडिया के बगैर नोटिस के जो इन्होंने पानी पाकिस्तान के रूप में छोड़ा है, ये बड़ी परेशानी वाली बात है और इसका जो है नुकसान जिम्मेदारों को बड़ी हद तक हुआ है, क्योंकि ये जो टॉप के दिन है, ये टॉप के मंथ है, इसमें जो क्रॉप है जिम्मेदार। तो ऐसा मैं यहाँ एक छोटी सी आपको बात बताता हूँ कि ये बहावल नगर के पास है, गोका पतन के मुकाम पर बंद टूटे हैं। जी गोगीरा, इसमें मोजा तोगीरा शरीफ है, गोगीरा नहीं तोगीरा शरीफ है, वहाँ के करीब भी शदीद सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई जिससे काफी नुकसान हुआ जमीनों को। जो ऐसे ही है ना कि इंडिया ने गैर अलानिया तौर पर जो पानी छोड़ा है तो जिम्मेदार को इस चीज़ का भी एहसास नहीं था। तो ये अचानक कोई बारिशों का प्रॉब्लम बना, बारिशें ज़्यादा हुई, कोई इंडिया ने पानी जो कुछ दिन में ही ज़्यादा से ज़्यादा छोड़ना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से बहावल नगर के हदूद में और उसके अलावा जो बहावल नगर की तहसील मिंचनाबाद है उसमें भी काफ़ी जगह पे पानी टूटे हैं, तो उस पर भी वहाँ पे भी काफ़ी लॉस हुआ है जिम्मेदार का। जी अच्छा, इसमें बस्तियाँ भी काफ़ी जो हुई ना, जो मोमिका रोड बह के है, मोमिका कोई रोड है वहाँ पर? जी मोमिका रोड है, वो वहाँ पे एक रोड नहीं है, 3, 4, 5 रोड का नुकसान हुआ है, बंद टूटे हैं और कई देहात भी ज़ेरे-आब आ गए हैं, तो करीबी फसलों को बड़ा नुकसान पहुँचा है और जिम्मेदार जो है कोई अपनी मदद आपके तहत कोशिश कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए। फिलहाल परेशान जो सूरत हाल है वो बड़ी परेशान है। हाँ जी, अब हम चलते हैं, हमारे दूसरे मेहमान है मोहम्मद अमजद साहब, जो अपने तज़िये के वाले से काफ़ी बजे हुए हैं और उनका तारफ़ किसी मुहताज के लायक नहीं है। हम उनसे पूछते हैं। चौधरी साहब, मोहम्मद अमजद साहब, हमें ये बताइएगा कि कौन कौन सी फसलों को नुकसान पहुँचा है जो डूब गई हैं काश्तकारों की? जी शुक्रिया। सबसे पहले तो हमारे काफ़ी
انتہائی علاقہ ہے، اس میں مرغی ہے اور اس میں جوار ہے، مٹی ہے اور کافی جو ہے چارہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ فصلوں کا نقصان ہو گیا ہے۔ تو یہ ڈبل ٹو کی ادھر پہنچی ہوئی ہے، سب سے پہلے فوج ادھر پہنچی ہے اور فوج میں اور اس میں فوج کے علاوہ افغانی تنظیمیں ہیں وہ ادھر حصہ لیں گی بڑھ چڑھ کے، یہ صورتحال ہے۔ تو اسے میں امجد صاحب میں ایک سوال اس پہ آپ سے چھوٹا سا کرنا چاہتا ہوں کہ بستیوں کو ذرا تھوڑا اونچا بولیے گا پلیز، ذرا تھوڑا یہ بتائیے گا کہ جو انسانی بستیاں ان کو کتنا نقصان پہنچا ہے؟ باندھ ٹوٹنے سے نقصان ہوا ہے، کافی زیادہ نقصان ہوا ہے، اس کے ساتھ کافی ادارے بھی ہیلپ کر رہے ہیں، ڈبل 1 ڈبل 2 لوگ وہاں سے نقل مکانی کر گئے ہیں جی؟ کچھ کر گئے ہیں، زیادہ کر گئے، کچھ رہ گئے، اس کے لیے مرکزی ٹیمیں ادھر پہنچ گئی ہیں، ریسکیو ڈبل 1 اور کافی تنظیمیں پہنچ گئی ہیں۔ سب سے پہلے ادھر ہماری پاک فوج پہنچی ہے، اس طرح کے وہ کافی متاثرین ہیں۔ اچھا، کیا رستے جو ہے لاہور سے بابل نگر کا جو آ رہا ہے، ملتان روڈ آ رہا ہے، اس کے علاوہ دوسرے کو رستے، مقامی رستے بھی آپ کے ہیں، وہ رستے ابھی بحال ہے یا سیلاب نے وہ سڑکیں بحال لے گیا ہے؟ جو زیادہ رستے ہیں وہ بحال ہیں، کچھ جو کم ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں، لیکن زیادہ جو رستے وہ بحال ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب آخری میں سوال کروں گا چوہی صاحب سے۔ چوہی فیصل صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ میں ایک چیز سے تو یہ کسی پاکستانی کو اس میں شک و شبہ نہیں کہ پاک فوج اور ہمارے فیلڈ مارشل حافظ منیر صاحب وہ کسی بھی محاذ میں، چاہے وہ جنگ کا محاذ ہو، چاہے وہ سیلاب کا ہو، یا کوئی بھی ایسی کوئی ایسی آفت آئی ہو پاکستان کے اوپر، عوام کے اوپر آئی ہو، تو وہ پیچھے ہٹے۔ آپ فوج کے کردار کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ آخری میرا سوال ہے اور یہ مجھے آپ نے ذرا بتائیے گا۔ تھینک یو۔ دیکھیں، جہاں تک پاک فوج کا تعلق ہے تو یہ پاکستان کے ہر محاذ پہ جہاں پہ بھی پاکستان کو کسی بھی مشکلات کا سامنا آیا ہے، کوئی تکلیف کا سامنا آیا ہے، چاہے وہ زلزلہ زدگان کے لیے ہو یا سیلاب زدگان کے لیے ہو، تو پاک فوج نے ہمیشہ اپنا جو ہے وہ کردار ادا کیا ہے۔ اب بھی الحمدللہ ہمارے علاقوں میں جہاں پہ سیلاب آیا ہوا ہے وہاں پہ سب سے پہلے فوج نے آ کر اپنی خدمات جو ہیں وہ پرووائڈ کی ہیں، تو الحمدللہ وہاں پہ ریلیف کا کام جاری ہے، ان کے جو ہے وہ وزٹ کر رہے ہیں، لوگوں کو ریلیف دیا جا رہا ہے، گورنمنٹ ڈوٹو بھی ان کے ساتھ ہے، تو بہت حد تک جو ہے نا پاک فوج جو ہے نا وہ سیلاب زدگان کی سپورٹ کر رہی ہے۔ ہاں جی، یہ آپ نے بات بڑی درست کی ہے۔ پاک فوج زندہ باد، پاک فوج ہے تو ہم ہیں، ہماری فوج ہے، اس کی وجہ سے ہم یہاں پر ہیں اور ترقی کر رہے ہیں، سارے معاملات ہیں۔ ہماری گورنمنٹ بھی بڑی اچھی ہے، وہ شہباز شریف صاحب، زرداری صاحب مل کر وہ جو ملک کے لیے ترقی کے لیے گامزن ہے، سب کے لیے یہ سارا کریڈٹ پاک فوج کو جاتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ پاکستان میں اس وقت کے پی کی سے لے کے سندھ تک سیلاب کی صورت میں آفات آئی ہوئی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کو سلامت رکھے اور ہم پاک فوج کے لیے دعا کریں گے، اپنی گورنمنٹ کے لیے، وزیر اعظم شہباز شریف زرداری صاحب کے لیے دعا کریں، صدر پاکستان زرداری صاحب کے لیے دعا کریں گے کہ وہ اسی طرح آپس میں مل کر اتفاق کے ساتھ ملک پاکستان کے لیے کام کرے اور پاکستان کی عوام کو ترقی کی طرف گامزن کرے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ ہمیں ہمارے مہمان ہیں محمد امجد صاحب اور چوہدری فیصل جمیل صاحب کو اجازت دیجیے گا۔ اپنے ہوسٹ نعیم چودھری کو پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔